हाँ हाँ जी। तो मामूल बिही के ताल्लुक से क्या बताए? मामूल बिही की कितने किस्में हैं? चार चार। क्या क्या है? मुहकम, नासिख, राजे, तत्बीक शुदा हदीसें। अच्छा। और बात बोलो। गैर माबूल बिही की तीन किस्में: मनसूख, मरजू, वो दो हदीसें जिनमें तत्बीक ना हो सके। अच्छा, आज लिखो। हदीस से मुख्तलिफ या मुख्तलफ, मान लिखो। हदीस से मुख्तलफ। ठीक है। जी शेख लिखे। हदीस से मुख्तलफ से मुराद वो हदीस से मकबूल है। हदीस से मुख्तलफ से मुराद वो हदीस से मकबूल है जो उसी दर्जे की दूसरे हदीस के मुखालिफ हो। क्या लिखे? हदीस से मुख्तलफ से मुराद वो हदीस वो से मकबूल है हदीस जो मुख्तलफ से उसी मुराद दर्जे वो की। हदीस मकबूल है जो उसी दर्जे की दूसरी हदीस के मुखालिफ हो। हाँ, यानी पहली बात, हदीस से मकबूल है। मकबूल से मुराद सही लिजाती ही, सही लिगैरी ही, हसन लिजाती ही, हसन लिगैरी ही, इन चारों में से कोई एक हो तो वो हदीस से मकबूल है जो उसी दर्जे की, जो दर्जा इस हदीस की है उसी दर्जे की दूसरी हदीस के मुखालिफ हो। इसका इसको मुश्किलुल हदीस या मुश्किलुल असर भी कहते हैं। यानी मुख्तलफुल हदीस का दूसरा नाम मुश्किलुल हदीस। मुश्किल मुश्किल बोलते हैं ना उर्दू में, मुश्किल। मुश्किलुल हदीस या मुश्किलुल असर भी कहते हैं। क्या लिखे? हदीस मुखल्लफ से मुराद वो हदीस मकबूल है जो उसी दर्जे के दूसरी हदीस के मुखालिफ हो। इसको मुश्किल हदीस या मुश्किल असद भी कहते हैं। हाँ, उसके बाद लिखो मुख्तलफुल हदीस की किस्में। किसकी किस्में सर, जरा फिर से रिपीट करिए। मुख्तलफुल हदीस। मुख्तलफ हदीस। मुख्तलफुल हदीस की किस्में। पहली किस्म मुमकिनुल जमा, और दूसरी किस्म गैर मुमकिनुल जमा। तो मुख्तलफुल हदीस की दो किस्में हैं। पहली किस्म मुमकिनुल जमा और दूसरी किस्म गैर मुमकिनुल जमा। देखिए, यानी जब यानी जी मकबूल शेख। हदीस एक ही दर्जे के हों, एक दूसरे के खिलाफ हों, तो उसकी दो सूरतें हैं, मुमकिनुल जमा और गैर मुमकिनुल जमा। अच्छा, मुमकिनुल जमा की तारीफ।
मुमकिन तारीफ यानी वो हदीस से मुख्तलिफ जिसमें बाहम वो क्या लिखे तुम, वो मुख्तलफ हदीस क्या लिखे वो, यानी वो हदीस वो हदीस मुख्तलिफ नहीं जिसकी बाहम जिसमें वो नहीं, वो मुख्तलफ वो जिसमें बाहम हो। दोबारा सुनाओ। मुमकिनुल जमा की तारीफ क्या लिखे? वो हदीस से मुख्तलिफ वो हदीस से मुख्तलिफ जिसमें बाहम जो दूसरी हदीस के मुखालिफ हो और दोनों में, यानी वो हदीस बोल के शुरू करना है सर। वो हदीस से मुख्तलिफ जो दूसरी हदीस के मुखालिफ हो और दोनों के दरमियान जमा की सूरत मुमकिन हो। मुमकिनुल जमा का माने वो हदीस से मुख्तलिफ जो दूसरे हदीस की मुखालिफ हो और दोनों के दरमियान जमा की सूरत, दोनों के दरमियान जमा मुमकिन हो। क्या लिखे? मुमकिनुल जमा के क्या लिखे? वो हदीस से मुख्तलिफ जो दूसरी हदीस के मुखालिफ और दोनों के दरमियान जमा मुमकिन हो। मिसाल लिखो, मिसाल सही मुस्लिम की हदीस है, ला अदवा वला तियरता, ला अदवा वला तियरता, न तो छूत छात है और न ही बदफाली है। सही मुस्लिम की हदीस है, ला अदवा वला तियरता, न तो छूत छात है और न ही बदफाली है। इसका तर्जुमा, इसके मुखालिफ में सही बुखारी की हदीस है, फिर मिनल मज़लूमी फिरारका मिनल असद। सही बुखारी की हदीस जरा रिपीट करिए सर। फिर फिर मिनल मज़लूमी फिरारका मिनल असदी, जुजामी से भागो जैसा कि जो तुम शेर भागते हो। फारा फिर मिनल मजजूमी फिरारका मिनल असद, जुजामी शख्स से भागो जैसा तुम शेर से भागते हो। फिर से बोलिए ना। हदीस लिखो, फिर मिनल मजजूमी सर फारा। हदीस सर हदीस के बाद जरा आप वो बोलिए ना सर, अभी एक्सप्लेनेशन बोले सर। अच्छा, इसका तर्जुमा, हाँ जुजामी तर्जुमा। शख्स से भागो, जुजामी शख्स से भागो क्या लिखे? जुजामी शख्स से भागो जैसा कि तुम शेर से भागते हो। क्या लिखे? जुजामी शख्स से भागो जैसा कि तुम शेर से भागते हो। नामी शख्स से भागो जैसा कि तुम शेर से भागते हो। जुजाम बीमारी है, समझे, जिसमें जिस्म में सफेदी होती है। तो जुजामी शख्स से भागो जैसा कि तुम शेर से भागते हो। उस बात लिखो,
शेख इसकी इन हदीस दोनों फिर से इन बोलिए ना। दोनों हदीसों शफा में मिनल जिसामी दोनों हदीसें मजलूम फिर्रा मिनल मजलूमी फिरारक मिनल असद, जुजामी शख्स से भागो जैसा कि तुम शेर से भागते हो। इस बार लिखो, इन दोनों हदीसों में बज़ाहिर इख्तलाफ है। पहली हदीस का मतलब है कोई बीमारी फैलती नहीं है, और दूसरी हदीस का मतलब है बीमारी फैलती है। इन दोनों हदीसों में बज़ाहिर इख्तलाफ है, क्योंकि पहली हदीस का मतलब कोई बीमारी फैलती नहीं है, और दूसरी हदीस का मतलब बीमारी फैलती है। इसलिए जुजामी शख्स से भागो, तो जुजामी शख्स से भागने का मतलब यह है कि उसकी बीमारी लग जाएगी। लिखे, क्या लिखे इन दोनों हदीसों में? दोनों हदीसों में बज़ाहिर इख्तलाफ है, क्योंकि पहली हदीस का मतलब कोई बीमारी फैलती नहीं है, और दूसरी हदीस का मतलब बीमारी फैलती है। अहले इल्म ने लिखो, अहले इल्म ने इन दोनों हदीसों में जमा की सूरत ये निकाली, अहले इल्म ने इन दोनों हदीसों में जमा जीम मीम आइन जमा की सूरत ये निकाली, अहले इल्म ने दोनों हदीसों में जमा की सूरत ये निकाली, कोई हदीस अहले इल्म ने इन दोनों हदीसों में अहले इल्म ने इन दोनों हदीसों में जमा की सूरत ये निकाली कि पहले हदीस का मतलब बीमारी खुद ब खुद फैलती नहीं है, बल्कि अल्लाह के हुक्म से फैलती है। सिर्फ फिर से बोलिए ना। तुम क्या लिखे सुनाओ ना, फिर बताओ क्या लिखे। अहले इल्म में इन दोनों हदीसों में जमा की सूरत ये निकाली कि कि ये बीमारी ला खुद ब खुद दुआ का फैलती मतलब नहीं है। ला दुआ लिख के पहली हदीस ला दुआ का मतलब, पहली हदीस ला दुआ का मतलब पहली हदीस ला अदवा का मतलब बीमारी खुद से फैलती नहीं है, जब तक अल्लाह का हुक्म न हो। क्या लिखे? पहली हदीस ला अदवा का मतलब बीमारी खुद से फैलती नहीं है जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। न हो। इस तरह दोनों हदीसों में जमा हो गया। यानी दूसरे हदीस का मतलब बीमारी फैलती है अल्लाह के हुक्म से, पहले हदीस का मतलब था बीमारी फैलती नहीं है।
تو کہا گیا اللہ کے حکم کے بغیر بیماری پھیلتی نہیں ہے. تو گیا بیماری پھیلتی ہے لیکن اللہ کے حکم سے. تو لہذا ہمیں اسباب اپناتے ہوئے بیماریوں سے بچنا چاہیے. تو یہ پہلی حدیث کا مطلب یہ ہوا بیماری پھیلتی نہیں کا مطلب بیماری خود بخود پھیلتی نہیں ہے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو. اور دوسرے حدیث میں جو جذامی شخص سے بھاگنے کا حکم دیا گیا تو اس میں بتایا گیا کہ جذامی کی بیماری پھیلتی ہے تو لہذا یہ احتیاط کے طور پر جذامی شخص سے دور رہو. شیخ یہ اہل علم کا ایک بار بولیے نا. اہل علم نے ان دونوں حدیث میں جمع کی جمع کی صورتیں یہ صورت نکالی ہے. یہ نکالی کہ پہلی حدیث کا مطلب بیماری خود سے پھیلتی نہیں ہے جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. ٹھیک ہے. جی. اور دوسری حدیث میں جذامی سے بھاگنے کا جو حکم دیا گیا ہے جزامی سے بھاگ رہی تھی. جو حکم دیا گیا ہے وہ بطور احتیاط احتیاط ہے. جی جی شیخ. اس طرح دونوں حدیثوں میں کوئی اختلاف نہیں رہا. اس بات لکھو لکھیے شیخ. غیر ممکن الجمع کی تعریف. غیر ممکن الجمع کی تعریف دیکھو. غیر ممکن الجمع وہ حدیث سے مقبول ہے غیر ممکن الجمع وہ حدیث سے مقبول ہے جو دوسری حدیث کے مخالف ہو ہلو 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 جی لکھیے شیخ. کیا لکھے بتاؤ. غیر ممکن الجمع کی تعریف وہ حدیث مقبول ہے جو دوسری حدیث کے مخالف وہ حدیث سے مقبول ہے جو جو دوسری حدیث دوسرے کے دوسری حدیث کے کے مخالف مخالف ہو. ہو. مخالف ہو اور دونوں کے درمیان جمع کی کوئی ممکن نہ ہو اور دونوں کے درمیان جمع کرنے کی کوئی صورت ممکن نہ ہو. کیا لکھے غیر ممکن جمع. غیر ممکن وہ حدیث مقبول ہے جو دوسری حدیث کے مخالف اور دونوں کے درمیان جمع کرنے کی کوئی صورت ممکن نہ ہو. ایسی حدیثوں کے تعلق سے ایسی حدیثوں کے تعلق اولاً یہ دیکھا جائے گا کہ ان میں کون مقدم ہے اور کون مؤخر ہے.
لکھے ایسی ایسی حدیث حدیثوں کے تعلق سے یہ دیکھا جائے گا کہ ان میں کون مقدم ہے اور کون مؤخر ہے۔ کون مقدم ہے اور کون مؤخر ہے۔ مؤخر حدیث کو ناسخ اور مقدم حدیث کو منسوخ سمجھا جائے گا۔ کیا شیخ؟ مؤخر مؤخر حدیث کو ناسخ اور مقدم حدیث کو منسوخ سمجھا جائے گا۔ کیا لکھے؟ ایسی حدیثوں کے بارے میں دیکھا جائے گا کون مقدم اور کون مؤخر ہے۔ مقدم کے معنی پہلا کون ہے، بعد والا کون ہے۔ تو بعد والی جو حدیث ہے یعنی مؤخر، اس کو ناسخ سمجھا جائے گا۔ شیخ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اور دیکھو ایسی ایسی حدیثیں مقبول جن کے درمیان جمع کی کوئی صورت ممکن نہ ہو، تو ان میں دیکھا جائے گا کون مقدم یعنی پہلے ہے اور کون مؤخر بعد میں ہے۔ یعنی کون سی حدیث کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کہی ہے اور کون سی حدیث کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کہی ہے۔ سمجھ گئے؟ اب سمجھو دو جی شیخ۔ حدیثیں ہیں، دونوں حدیثیں مقبول ہیں، دونوں میں اختلاف ہے، تو اور جمع کی کوئی صورت ممکن نہیں ہے، تو دیکھا جائے گا ان دونوں حدیثوں میں کس کو اللہ کے نبی نے پہلے کہی اور کس کو اللہ کے نبی نے بعد میں کہی ہے۔ جس حدیث کو اللہ کے نبی نے بعد میں کہی ہے وہ ناسخ، اور جس کو پہلے کہی ہے وہ منسوخ۔ سمجھ گئے؟ جی شیخ۔ اب کیا بتاؤ، کیا سمجھے؟ اگر دو حدیثیں ایک دوسرے کے مخالف ہوں اور دونوں مقبول ہوں، تو یہ دیکھا جائے گا کہ دونوں میں جمع کیا جائے۔ اگر دونوں میں جمع نہ ہو سکے تو یہ دیکھا جائے گا کون مقدم ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حدیث کو پہلے کہا ہے، اور کون مؤخر ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حدیث کو بعد میں کہی ہے۔ تو جو حدیث بعد کی ہے وہ ہے ناسخ، اور جو پہلے کی ہے وہ منسوخ۔ تو ناسخ پر عمل کیا جائے گا، منسوخ پر عمل نہیں کیا جائے گا۔ سمجھے؟ جی شیخ۔ تو لکھو ثانیاً، اگر یہ معلوم نہ ہو سکے کون سی حدیث مقدم اور کون سی حدیث مؤخر ہے، یعنی کون سی حدیث کو اسلام نے پہلے اور کون سی حدیث اسلام نے بعد میں کہی ہے، اگر یہ معلوم نہ ہو سکے تو دونوں کے درمیان ترجیح کی کوشش کی جائے گی، ترجیح دینے کی کوشش کی جائے گی۔ کیا لکھے؟ اگر یہ معلوم نہ ہو سکے کون سی حدیث مقدم ہے اور کون سی حدیث مؤخر، یعنی کون سی حدیث کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کہا ہے اور کون سی حدیث کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کہا ہے، ان دونوں کے درمیان ترجیح دینے کی کوشش کی جائے گی۔ مثلا صحیحین کی حدیث کو دوسری حدیثوں پر ترجیح دی جائے گی، صحیحین کی حدیثوں کو دیگر کتابوں کی حدیثوں پر ترجیح دی جائے گی۔ اسی طرح صحیح بخاری کی حدیث کو صحیح مسلم کی حدیث پر ترجیح دی جائے گی۔ ٹھیک ہے؟ جی شیخ۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو آپ کے فعل پر ترجیح دی جائے گی۔ کیا شیخ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول بات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل پر ترجیح دی جائے گی۔ ایک آپ کا قول ہے، ایک آپ کا فعل ہے،
تو قول کو ترجیح دیں گے فعل پر. فعل یعنی کام. لکھے. جی شیخ. ثالثاً ثالثاً اگر ترجیح نہ ممکن نہ ہو تو دونوں حدیثوں پر عمل نہیں کیا جائے گا. اگر ترجیح ممکن نہ ہو اگر ترجیح ممکن نہ ہو تو دونوں حدیثوں کے سلسلے میں توقف کیا جائے گا، یعنی کسی حدیث پر عمل نہیں کیا جائے گا. لکھ لیے. جی شیخ. بس آج کا درس ہو گیا. یہاں تک جو ہے مقبول ختم ہو گئے. اب انشاءاللہ عقیدہ پڑھیں گے، پھر سسمہ امتحان کے بعد مردود پڑھیں گے. ٹھیک ہے، کل سے عقیدہ پڑھیں گے. شیخ آج جی سمجھائیے نا. ہلو، آواز نہیں آ رہی ہے. سمجھائیے نا پورا شروع. کون سا مسئلہ سمجھا تھا؟ شروع سے خالی ایک بار. ایک کام کرو، ابھی ٹائم ختم ہو جائے گا. ایک کام، ابھی کون سی چیز سمجھ نہیں آئی بتاؤ. اہل ایک علم نے کام کرتے کہا. ہیں، سنیے، ایک کام کرتے جی. ہیں. کل صبح 8:30 کو بیٹھ. آپ لوگ کب آتے جامعہ کو؟ آپ لوگ جامعہ کب آتے ہو؟ 8:30 بجے 9 بجے؟ جی شیخ. آپ لوگ 8:30. تو 8:30. کل ایک کام کرو، کل 8:30 سے بیٹھ جاؤ. اسی جی چیز کو میں شیخ. دوبارہ سمجھاتا ہوں. ٹھیک ہے، جی. ٹھیک ہے، انشاءاللہ. ٹھیک ہے چلو. دیکھیے